جو लोग अहमदी हुए थे शुरू में, जो वो पुराने बुजुर्गान थे, उन्होंने नहीं वो बुक्स पढ़ी थी, ना उनको पढ़ना लिखना, उनमें से मेजॉरिटी को पढ़ना लिखना भी नहीं आता था। और उसके बाद की जो अहमदियत की नस्लें हैं, वो लोग जो यहाँ पैदा हुए, वेस्ट में पैदा हुए, उन्होंने तो बिल्कुल भी अहमदियत की किताबें नहीं पढ़ी। उनको एक स्पेसिफिक लिटरेचर देते हैं जमात के अंदर। आप एक बंदे को नबी मान रहे हैं, उसकी सीरत पे आप बात नहीं करते, उसकी सीरत पे किताबें लिखते हैं। मुझे एक तो क्वेश्चन आपसे पूछने थे, अगर आप इजाजत दें तो पूछ लूं? बिल्कुल पूछिए। अभी वो आमिर भाई बात कर रहे थे मिर्जा साहब की बुक्स के बारे में, तो वो एक अक्सर ही आप भी ये कहते हैं कि बुक्स को पढ़ना चाहिए, और वो भी कहते रहते हैं, लेकिन वो साथ में एक बात भूल जाते हैं कहनी, शायद उनको वो भी कहना चाहिए कि जो लोग अहमदी हुए थे शुरू में, जिन्होंने अहमदियत कबूल की थी, जो वो पुराने बुजुर्गान थे, उन्होंने नहीं वो बुक्स पढ़ी थी, ना उनको पढ़ना लिखना, उनमें से मेजॉरिटी को पढ़ना लिखना भी नहीं आता था। तो ना तो अहमदियों के अबाउदात को पढ़ना लिखना इतना खास आता था, और ना वो इतने पढ़े लिखे थे। बहुत कम थे जो शायद पढ़े लिखे थे, और बहुत कम ने जो है वो किताबें पढ़ के अहमदियत कबूल की थी। और उसके बाद की जो अहमदियत की नस्लें हैं, जो कि जब से ये बाहर आ गई इनकी खिलाफत, और उसके बाद वो लोग जो यहाँ पैदा हुए, वेस्ट में पैदा हुए, उन्होंने तो बिल्कुल भी अहमदियत की किताबें नहीं पढ़ी। यानी कि अहमदियत की किताबों से मेरी मुराद हज़रत मसीह मौद की किताबें हैं। तो वो लोग अपने उनको सिर्फ आप ऐसे कह सकते हैं कि वो सुने सुनाए अहमदी हैं, यानी कि जो उन्होंने अपने पेरेंट्स से सुना है, वो उसको सुन के बस उस पे ईमान लाए हुए हैं कि बस हम अहमदी हैं, लेकिन उनको पता कुछ नहीं है। और जो बुक्स इन लोगों ने ट्रांसलेशन की हुई है डिफरेंट कंट्रीज के अंदर, लाइक कनाडा या अमेरिका या डिफरेंट कंट्रीज में, वो भी उन बुक्स के अंदर भी इन्होंने काफ़ी काट छांट करके चीज़ों को लिखा हुआ है। जैसे आप बोलते हैं कि बड़ा शुगर कोट कर देते हैं, जब दिल करता है किसी चीज़ को घुमा के लिख लेते हैं। और उन बच्चों को भी जो है वो बस उनके पेरेंट्स से ही ज़्यादा पता है कि हाँ, हज़रत मसीह मौद जो बोलना है या खिलाफत करना है। तो मैं ये कहना चाहती हूँ अहमदियों को, कि सारे अहमदियों को ये भी कहना चाहती हूँ आपके प्लेटफॉर्म से, कि वो सिर्फ अपने पेरेंट्स के कहने पे, ठीक है कि हर इंसान अब जिस घर में पैदा होता है, वो अपने घर से मजहब लेता है। जो यहूदियों के घर पैदा होगा वो यहूदी होगा, जो ईसाइयों के घर पैदा होगा वो क्रिश्चियन होगा। तो आप भी, आपका इसमें कोई कमाल नहीं है कि अगर आप बाय द वे किसी अहमदी के घर पैदा हो गए हैं, लेकिन आपको चाहिए कि आप खुद भी देखें, आप एक खुद अपनी अपनी आइडेंटिटी को पहचानें कि आया जो लिखा गया है, जो हमें हमारे पेरेंट्स ने कहा है। क्योंकि अगर वो कुरान को मानते हैं, तो कुरान में भी अल्लाह ताला ने ये कहा है कि तुम्हारे माँ बाप भी जरूरी नहीं है कि हक पर ही हो ना। तो तहकीक जो है वो हर इंसान का फर्ज होता है कि वो करे। उसके बाद उसे वो गलत समझ आती है या सही समझ आती है, वो तो फिर हर इंसान की एक इंडिविजुअल सोच होती है कि उसे वो कैसे कैसे समझ आई ये बात। उसकी कोई दूसरे बंदे की जिम्मेदारी नहीं होती। और सिर्फ ये नहीं कि आप सिर्फ जमात जो ये लोग बोलते रहते हैं, ये सारा एक इन्होंने इसलिए नेटवर्क और प्लेटफॉर्म बनाया हुआ है कि लोग इतने एंगेज रहें, और उनको एक स्पेसिफिक लिटरेचर देते हैं जमात के अंदर, सिर्फ स्पेसिफिक, चाहे वो लेडीज हैं, चाहे वो यंग चिल्ड्रन हैं, चाहे वो जवान है। मतलब मैं बहुत साल जमात के अंदर इस चीज में शशोपंज में रहती थी कि मुझे समझ नहीं आती कि सिर्फ वही लिटरेचर बार बार रिपीट हो रहा है। मतलब कि कुरान बहुत बड़ा है, आप कुरान नहीं दे रहे, आप मखसूस सी चंद सूरतें दे देते हैं, आप मखसूस सी हदीसें दे देते हैं, आप मखसूस से हज़रत मसीह मौद के कोट कर देते हैं चीजें। वाई ना, मतलब इंसान का इंटेलेक्ट होता है, आपने उसे बढ़ाना होता है, आपने उसे एक स्टैंडर्ड पे नहीं रखना होता। तो अगर आप यूनिवर्सिटी या कॉलेजेस में जाते हैं तो आपके ग्रेड आगे जाते हैं, ना कि आप एक ही ग्रेड में खड़े रहते हैं और आप सोचते हैं कि बस अब मैंने सारी जिंदगी 5 क्लास में या 6 क्लास में ही रहना है। तो इनका जो बिहेवियर है इंटरनल, ये मैं आपके प्लेटफॉर्म पे ये कहने आई हूँ यंग लोगों को, जो यंग लोग हैं उनको ये समझाना चाहती हूँ जस्ट, कि वो थोड़ी देर के लिए बैठ के सोचें कि ये क्यों है पैटर्न, वाई कि वो इस पैटर्न से नहीं निकलना चाहते, और एक खास निसाब तरतीब देते हैं जो वो अपनी लेडीज की तरफ भेजते हैं, जो वो अपने जो हैं वो लड़कों को भी पढ़ाते हैं। क्यों वो जो हजरत मसीह मौद की जो किताबें हैं, अगर ये इतनी सिंसेयर जमात है, इतनी इनको मोहब्बत है और इतना ये कहते हैं कि जी ये हमारे नबी हैं, तो ये क्वेश्चन है मेरा तमाम जवान अहमदियों से कि वो खुद बताएं कि उन्होंने आज तक जमात के अंदर इतने प्रोग्राम अटेंड किए हैं, इतने उनके पेरेंट्स ने अटेंड किए हैं, अपने पेरेंट्स से भी पूछें
کہ کتنے % کتابیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں. سب سے بڑی بات کہ کتنی بار جو ہے صرف اور صرف ایک کتاب جس کا نام ہے سیرت المہدی وہ پڑھائی گئی. سیرت المہدی کو کتنی بار پڑھایا گیا جماعت کے اندر. وہ اس لیے کہ آپ ایک بندے کو نبی مان رہے ہیں, اس کی سیرت پہ آپ بات نہیں کرتے, اس کی سیرت پہ کتابیں لکھتے ہیں, اس کو نبی بڑھا بڑھا کے آپ بیان کرتے ہیں, لیکن اس کی سیرت کو پڑھانا ہی پسند نہیں کرتے. وائی؟ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جماعت احمدیہ کے اوپر کہ وہ کیوں سیرت مہدی کو آج تک نہ پڑھا سکی. وہ کیوں اس چیز سے کتراتے ہیں جب وہ سچے ہیں. کیوں وہ اپنے بچوں کو سیرت مہدی نہیں سنا سکتے ایز اے پیرنٹس اور ایز اے جماعتی ممبران. باقی تو وہ یہ ہم پہ چھوڑا ہوا ہے, وہ ذمہ داری وہ آپ کی رسپانسبلٹی نہیں ہے. شیخ صاحب میں وہ پتا کیوں آپ کی میں نا اس رسپانسبلٹی نہیں ہے, میں وہ ان ان کے کی اندر نا میں ان کے اندر ایک درد سن پا رہا ہوں, اور میں چاہتا ہوں کہ زیتون ایف ایم جس طریقے سے عام احمدی کی زبان بنا ہے, میں چاہ رہا ہوں ان کو ذرا کھل کے بولنے دیں, کیونکہ یہ جو بات کر رہی ہیں نا وہ درد ہے, وہ ایک پکار ہے جو وہ اس کہیں لیے درد نہیں ہے بول عامر پاتی. بھائی, وہ جی عامر بھائی وہ درد کسی وجہ سے ہی آتا ہے. کسی انسان کو نا آپ کوئی کبھی سوئی نہ چبھی ہو تو اسے کبھی بھی احساس نہیں ہوتا کہ درد ہوتا کیا ہے. درد بھی اسی کو سمجھ آتے ہیں جسے پین ہوتی ہے کبھی نا. اور آپ لوگ تو ایک جسٹ آپ تھرڈ پرسن کام کر رہے ہیں, آپ لوگ صرف تحریرات دکھاتے ہیں, آپ لوگ وہ اس پین میں نہیں گزرتے. نہیں, میری بات آپ کر سکتی ہیں, شیخ صاحب تو 50 سال تک رہے ہیں, بہرحال میری بات آپ ٹھیک کر رہی ہیں, میں تو آپ کے صرف بارے میں تحریر. کہہ رہی ہوں, میں انکل کو نہیں اس میں شامل کر رہی, میں آپ کو یا فاروق بھائی کو نہیں, بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, بالکل ہاں, ٹھیک کہہ رہی ہیں. میں بات یہ کر رہی ہوں کہ آپ لوگ تو بس تحریر دیکھ کے غصہ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے کتنا دجل سے کام لیا ہے یا کتنا یہ لوگوں کو جھوٹ بول رہے ہیں, لیکن آپ ہماری جگہ پہ آ کے نہیں دیکھ سکتے کہ ہم نے زندگیاں, ہمارے ماں باپ نے زندگیاں کیسے گزاری ہیں, ہم نے زندگیاں کیسے گزاری ہیں. یہ وہ پین ہے جس کو ہم صرف سمجھ سکتے ہیں, جس کو آپ لوگ نہیں سمجھ سکتے. ہم سمجھ سکتے ہیں, ہم نے اپنے ماں باپ کو دیکھا ہے کس طرح سے قربانیاں دی گئی ہیں اور کس چیز کے لیے دی گئی ہیں. تو پھر ہمیں پین جو ہماری حالت ہے نا وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور اب میں آؤں گی یہ تھی میری بات کہ سیرت المہدی پلیز تمام احمدی لوگوں, جو چاہے 18 سال کا احمدی ہے, چاہے 16 سال کا احمدی ہے, چاہے 30 سال کا احمدی ہے, چاہے 40 سال کا یا 50 کا یا 60 کا, آپ کو سیرت المہدی پڑھے بغیر ایک بندے کو نبی نہیں ماننا چاہیے. یہ سوالیہ نشان ہے آپ کی نبوت کے اوپر. اگر آپ کسی بندے کو نبی مانتے ہیں اور آپ نے اس بندے کی سیرت کو نہیں پڑھا تو یہ بہت بڑا کوسچن مارک ہے آپ کے اوپر. آپ کو کوئی کالج ڈگری نہیں دیتا جب تک آپ اس کالج کا نصاب نہیں پڑھتے. کوئی دنیا کا کالج آپ کو ڈگری نہیں دے سکتا. زبردست. اور آپ جب آپ نے ایک نصاب کو پڑھا ہی نہیں ہے تو آپ اس کی ڈگری کیسے سما کے بیٹھے ہوئے ہیں ہاتھوں میں اور اپنے پیرنٹس سے لے رہے ہیں صرف اسٹیمپل لگوا کے کہ ہاں یہ بندہ نبی ہے, تو ہماری ماں نے کہا, ہمارے باپ نے کہا, تو ہم اسے آگے اب نبی چلائیں گے. مطلب کوئی خدا کا خوف کرو. تم لوگ ویسٹ میں بیٹھے ہوئے ہو اور اتنی ہائی ایجوکیٹڈ کنٹریز کے اندر اتنی ہائی ایجوکیشن تم لوگ لے رہے ہو. تھوڑا سا اپنے دماغ کو کھول لو, تھوڑا سا صرف, اور سوچ لو کہ کتاب ہم نے پڑھنی ہے جس کو نبی ماننا ہے. ایک بک میں نے ریکمینڈ کی ہے, میں زیادہ بکس کی طرف تو کہہ نہیں رہی جیسے انکل بات کر رہے ہیں یا عامر بھائی بات کر رہے ہیں. میں نے صرف کہا ہے سیرت المہدی کو پڑھو. اب جس بک کو آپ ریکمینڈ کر رہی ہیں وہ خود 2 والیوم پر ہے, بندہ دیکھ کے ڈر جائے گا, اس کا کیا کرنا ہے؟ اس کا پھر اب آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ پھر آپ ہیلپ کریں ایسے لوگوں کو. یہ کام ہمیں دے دیا گیا ہے, ہم نے باقاعدہ زیتون نے یہ پلان بنایا ہے کہ سیرت المہدی کا درس جو ہے وہ ہم دیں گے. ایگزیکٹلی, کیونکہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگلی نسل کو جو ہے وہ جس کو نبی بنا کے بیٹھی ہے انہیں یہ پتا چلے کہ وہ اس بندے کی سیرت کیا ہے, تو سوری آپ کو بتانا پڑے گا, کیونکہ یہاں کے بچوں کو ویسٹ میں بیٹھے کسی بچے کو اردو نہیں آتی, کسی بچے کو اردو نہیں آتی. ہم درس شروع کر رہے ہیں, بہت جلد کر رہے ہیں. یہ آپ کو کرنا چاہیے کیوں, اور آپ اسکرین پہ دکھا کے اس بک کو اور ایک ایک پیج کو دکھا کے, جیسے کوئی آپ کے اوپر آبجیکشن نہیں کر سکتا کہ آپ نے ایک ورڈ بھی خود سے ایڈ کیا. بالکل ایسے ہی ہوگا, بالکل ایسے ہی ہوگا.